बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। ईरान में अमरीकी फौजी अड्डे पर रॉकेटों से हमला, मुतअद्दिद अहलकार जख्मी। ईरान और इसराइल के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी के दौरान इराक में अमरीकी फौजी अड्डों को रॉकेटों से निशाना बनाया गया, जिसके नतीजे में मुतअद्दिद अहलकारों के जख्मी होने की इतलात सामने आ रही हैं। बैनुल-अक़वामी खबरसा इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक अमरीकी ओहदेदारों की जानिब से हमले की तस्दीक करते हुए कहा गया है कि हमला ऐन अल असद एयरबेस पर हुआ है। खबरसा इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक अमरीकी हुकाम का कहना है कि बेस के अहलकार हमले के बाद होने वाले नुकसान का जायजा ले रहे हैं। अमरीकी एयरबेस पर 2 रॉकेट फायर किए गए। वाक़े के दौरान कई अमरीकी अहलकार जख्मी हुए हैं। यह वाक़या एक ऐसे वक्त में पेश आया जब इसराइल के फ़लस्तीनियों पर हमले के बाद मशरिक़ वस्ता में कशीदगी बढ़ रही है। इससे कबल गुज़िश्ता रोज़ इसराइली फ़ौज के ओहदेदार का बयान सामने आया था कि लबनान से शिमाली इसराइल पर मिसाइलों और ड्रोन से हमले किए गए हैं। रिपोर्ट के मुताबिक इसराइली ओहदेदार ने बताया कि इसराइल पर लबनान से मिसाइल और ड्रोन हमले किए गए हैं, अलबत्ता किसी किस्म का जानी नुकसान नहीं हुआ। इसराइली फौज के मुताबिक इन हमलों के बारे में हिजबुल्लाह की जानिब कोई बयान सामने नहीं आया। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं ईरान और हिजबुल्लाह इसराइल पर कितने घंटों में हमला कर सकते हैं। एंथनी ब्लिंकन ने G7 को खबरदार कर दिया। एंथनी ब्लिंकन ने G7 ममालिक को खबरदार करते हुए कहा, ईरान और हिजबुल्लाह इसराइल पर अगले 24 से 48 घंटों के अंदर हमला कर सकते हैं। गैर मुल्की मीडिया की रिपोर्ट्स के मुताबिक अमेरिका चाहता है कि G7 इत्तेहाद इलाकाई जंग को रोकने के लिए सफारती दबाव का इस्तेमाल करें और जोर दें कि हमले और रद्द-ए-अमल महदूद हो। इस सिलसिले में अमेरिकी खबरसा इदारे ने पीर को एक गैर मुसद्दका रिपोर्ट शाया की। 3 नामालूम ज़राए का हवाला देते हुए इसने रिपोर्ट किया कि एंथनी ब्लिंकन ने G7 के अहम मंसूबों को एक कॉन्फ्रेंस कॉल में बताया कि ईरान और हिजबुल्लाह पीर के अवाइल में इसराइल के खिलाफ हमला कर सकते हैं। एंथनी ब्लिंकन का कहना था कि अमेरिका का ख्याल है कि ईरान और हिजबुल्लाह दोनों जवाबी कार्रवाई करेंगे, ताहम वाशिंगटन को हमलों का सही वक्त मालूम नहीं है या ये कि वो क्या शक्ल अख्तियार करेंगे। वाज़ेह रहे पीर का दिन अब गुजर चुका है, ताहम हमलों का खतरा बदस्तूर बरकरार है। एंथनी ब्लिंकन G7 को ये भी बताया कि अमेरिका ईरान और हिजबुल्लाह को अपने हमलों को महदूद करने और किसी भी इसराइली रद्द-ए-अमल को रोकने के लिए कायम करके कशीदगी को रोकने की उम्मीद रखता है। उन्होंने दीगर वज़राए ख़ारजा से कहा कि वो तीनों पर सफारती दबाव डालकर इस दबाव में शामिल हों। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं ईरान इसराइल कशीदगी, रूस की ईरान को तावन की यकीन दहानी। ईरान की जानिब से इसराइल पर मुतवक्का हमले में रूस ने अपने तावन की यकीन दहानी करवा दी। गैर मुल्की खबरसा एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक रूस की सलामती कौंसिल के सेक्रेटरी सरगई शोइगु तेहरान पहुंच गए। उन्होंने ईरान को इसराइल पर हमले में अपने मुकम्मल तावन की यकीन दहानी करवा दी। रूस की सलामती कौंसिल के सेक्रेटरी सरगई शोइगु ने ईरान की सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के सेक्रेटरी कमांडर रियर एडमिरल अली अकबर से मुलाकात की। सरगई शोइगु मई में सलामती कौंसिल में मुंतकिल होने से पहले रूस के वजीर दिफा थे। सरगई शोइगु तेहरान में ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान, सुप्रीम कौमी सलामती कौंसिल के सेक्रेटरी और जनरल स्टाफ के सरबराह से भी मुलाकात करेंगे। बांग्लादेशी फौज का मुल्क भर से कर्फ्यू खत्म करने का ऐलान, तालीमी अदारे खुल गए। बांग्लादेश की फौज ने हसीना वाजिद की हुकूमत के खात्मे के अगले रोज ही मुल्क भर में कर्फ्यू उठाने का ऐलान कर दिया। बरतानवी मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक बांग्लादेश के दरुल हुकूमत ढाका समेत मुख्तलिफ शहरों में स्कूल, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटियां खोल दी गई हैं, मगर तलबा की तादाद बहुत कम है। रिपोर्ट्स के मुताबिक बांग्लादेश में असातिज़ा की तंजीम यूनिवर्सिटी टीचर्स वर्क आज तालीमी सरगर्मियों की बहाली से मुतल्लिक आइंदा का लाहे अमल तय करेगी। वाज़ेह रहे कि बांग्लादेश में कोटा सिस्टम के खिलाफ जारी मुजाहरों के बाद मुल्क भर में गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए कर्फ्यू नाफज किया गया था। याद रहे कोटा सिस्टम के खिलाफ बांग्लादेश में 1 माह से जारी मुजाहरों के बाद गुज़िश्ता रोज वज़ीर आज़म शेख हसीना वाजिद ने अपने ओहदे से इस्तीफा देकर भारत फरार हो गई थी।
خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں برطانیہ میں سیاسی پناہ ملنے تک حسینہ واجد بھارت میں ہی قیام کریں گی۔ بنگلہ دیشی میڈیا نے دعویٰ کیا ہے کہ برطانیہ میں سیاسی پناہ ملنے تک شیخ حسینہ واجد کے بھارت میں قیام کا امکان ہے۔ اس دوران حسینہ واجد کی نئی دہلی میں مقیم اپنی بیٹی سائمہ واجد سے بھی ملاقات کا امکان ہے۔ واضح ہے کہ بنگلہ دیش میں پیدا ہونے والی صورتحال کے بعد بھارتی وزیر اعظم نے سیکیورٹی سے متعلق کابینہ اجلاس طلب کر لیا۔ اجلاس کے مندرجات سامنے آئے ہیں، تاہم بنگلہ دیشی میڈیا نے دعویٰ کیا ہے کہ برطانیہ میں سیاسی پناہ ملنے تک حسینہ واجد کو بھارت میں خفیہ مقام پر رہائش دے دی گئی ہے۔ یاد رہے کہ کوٹا سسٹم کے خلاف بنگلہ دیش میں ایک ماہ سے جاری مظاہروں کے بعد گزشتہ روز حسینہ واجد نے وزارت عظمیٰ کے عہدے سے استعفیٰ دے دیا تھا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں بنگلہ دیشی طلبہ تحریک کا ملک میں فوجی حکومت قبول کرنے سے انکار، اپنی تجاویز پیش کر دیں۔ بنگلہ دیش میں حسینہ واجد کے خلاف احتجاج کرنے والی طلبہ تحریک کے رہنما ناہید اسلام نے ملک میں فوجی حکومت قبول کرنے سے انکار کر دیا۔ طلبہ تحریک کے رہنما ناہید اسلام نے کہا کہ ہمیں بنگلہ دیش میں فوج کی حمایت یافتہ حکومت قبول نہیں ہے۔ ملک میں عبوری حکومت بنانی ہے تو اس کا خاکہ ہم دیں گے۔ طلبہ تحریک کے رہنما ناہید اسلام، آصف محمود اور ابو بکر معصومدار نے ویڈیو پیغام کے ذریعے عبوری حکومت کا خاکہ جاری کرتے ہوئے مطالبہ کیا کہ نوبل انعام یافتہ ڈاکٹر محمد یونس کے زیر سربراہی عبوری حکومت قائم کی جائے۔ ناہید اسلام کا کہنا تھا کہ طلبہ پہلے ہی ڈاکٹر یونس سے بات کر چکے ہیں اور وہ عبوری حکومت میں کردار ادا کرنے پر آمادگی ظاہر کر چکے ہیں۔ دیگر نام آج صبح دیے جائیں گے۔ طلبہ تحریک کے رہنما ناہید اسلام نے کہا کہ بنگلہ دیش کی عبوری حکومت اگلے 24 گھنٹوں میں قائم کر دی جائے گی۔ اس سے قبل ناہید اسلام نے کہا تھا کہ طلبہ رہنما عبوری قومی حکومت کی تجاویز پیش کریں گے۔ کسی ایسی حکومت کو قبول نہیں کیا جائے گا جو ہماری تجاویز اور حمایت کے بغیر بنائی گئی ہو۔ طلبہ تحریک کے رہنما نے کہا کہ عبوری قومی حکومت میں سول سوسائٹی سمیت سب کی نمائندگی یقینی ہوگی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ترک صدر رجب طیب ایردوان نے فلسطین سے متعلق سوشل میڈیا پلیٹ فارم کی جانب سے تصاویر سینسر کرنے کو ڈیجیٹل فاشزم قرار دے دیا۔ اپنے بیان میں ترک صدر رجب طیب ایردوان نے کہا کہ فلسطینی متاثرین کی تصاویر کو سینسر کرنا ڈیجیٹل فاشزم ہے۔ فلسطینی شہداء کی تصاویر کو سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر سینسر کر دیا جاتا ہے۔ انہوں نے کہا ہمیں ایک ڈیجیٹل فاشزم کا سامنا ہے جو آزادی کے بھیز میں ہے۔ ڈیجیٹل فاشزم اسی طرح جاری رہا تو فوری طور پر ان پر پابندی لگا سکتے ہیں۔ ترک صدر رجب طیب ایردوان نے اسرائیل کو خون کا پیاسا اور نسل کشی کا نیٹ ورک بھی قرار دیا۔ انہوں نے اعلان کیا کہ ترکیہ فلسطینی عوام کے ساتھ یکجہتی کے لیے کھڑا رہے گا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں امریکی وزیر خارجہ اینتھنی بلنکن نے کہا کہ مشرق وسطی کی صورتحال نازک ہے۔ اپنے بیان میں انہوں نے کہا امریکہ مشرق وسطی میں کشیدگی کو کم کرنے کے لیے سفارتی کوششیں کر رہا ہے۔ امریکی وزیر خارجہ نے تمام فریقین پر زور دیا کہ وہ کشیدگی کو بڑھانے سے گریز کریں۔ یہ بات اہم ہے کہ غزہ میں جنگ بندی کا معاہدہ طے پا جائے۔ اینتھنی بلنکن کا مزید کہنا تھا کہ تمام فریقین کسی معاہدے پر پہنچنے کے راستے تلاش کریں۔ فریقین کو تاخیر یا نہ کہنے کی وجہ نہیں ڈھونڈنی چاہیے۔ ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔